अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। मैंने आज एक किताब में एक बड़ा जबरदस्त और नसीहत आमोज, सबक आमोज एक किस्सा पढ़ा। मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर दूं, आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसलिए वादा करें कि आज का वीडियो पूरा देखेंगे। उस किस्से में एक आदमी अपनी आप बीती सुनाता है। कहता है कि उस दिन मेरे जज्बात काबू से बाहर थे। मैं अपने नफ्स की ख्वाहिश में सर झुकाकर रास्ते पर चल रहा था। मेरे अंदर का शैतान और भेड़िया जिस्म की महकती खुशबू का तलबगार था। मैं किसी खूबसूरत लड़की के जिस्म से अपनी जिस्म की प्यास बुझाने के लिए तड़पा जा रहा था। हालांकि घर में बैठी मेरी निकाह में पाबंद मेरी बीवी मेरा इंतजार कर रही थी, लेकिन पता नहीं मुझे उसके जिस्म से नफरत सी हो गई थी। उसके जिस्म से मुझे बदबू आती थी। मैं उस दिन रास्ते में किसी जिस्म के खातिर दर बदर भटक रहा था कि कहीं कोई मुझे लड़की मिल जाए। मेरे पास उस दिन की दिहाड़ी नहीं, उस दिन की मजदूरी से हासिल होने वाले पैसे भी मौजूद थे, जिससे मेरे घर का किचन और दाल रोटी चल रही थी। लेकिन उस वक्त शैतान मेरे सर पर ऐसा सवार था जो मेरे दिमाग में ये बात डाल रहा था। मैं सोच रहा था कि आज मैं भूखा और खाली पेट सो सकता हूं तो मेरे बीवी बच्चे भी तो एक दिन फाका काट सकते हैं ना। तो मैं उस दिन की दिहाड़ी यानी उस दिन की मजदूरी अपने जेब में डालकर जिस्म की प्यास बुझाने के लिए इधर उधर देख रहा था। यानी किसी लड़की की तलाश में था जो कि जिस्म फरोश हो। मुझे रास्ते में एक बाबा जी ने देख लिया। वो बाबा जी शायद बड़े पौछे हुए बाबा जी थे। उन्होंने मेरा चेहरा देखकर ही मुझे पहचान लिया और मुझे रोक कर कहा कि ओ बरखुरदार रुको, तुम्हारे चेहरे पर लानत बरस रही है। जरूर तुम किसी बड़े गुनाह के इरादे से कहीं जा रहे हो। तुम्हारे चेहरे से तुम्हारी शैतानियत खूब टपक रही है और जिस्म से नफ्स की बू आ रही है। मैं थोड़ा नाराज हो गया। मैंने कहा बाबा जी, मेरी मर्जी, मैं जो करूं। तुम कौन होते हो मुझे रोकने वाले और मुझ पर फकरे कसने वाले और ताने देने वाले? बाबा जी ने ठंडी सांस लेकर बड़े प्यार से कहा, बेटा मैं तो तेरी रहबरी कर रहा हूं, मैं तो तेरी रहनुमाई कर रहा हूं। शर्म कर शर्म, तू किस रास्ते पर निकल पड़ा है? मैं कहने लगा बाबा जी, जिस्म की आग में जल रहा हूं और बुझाने का सामान तलाश कर रहा हूं। बाबा जी ने पूछा, बेटा तुम शादीशुदा हो? मैंने कहा हाँ बाबा जी, मैं शादीशुदा हूं, 3 बच्चों का बाप भी हूं। बाबा जी का पारा ही चढ़ गया। जैसे ही उसने कहा मैं शादीशुदा हूं, 3 बच्चों का बाप हूं, बाबा जी का पारा चढ़ गया। वो गुस्से में आ गए। अब जो बाबा जी ने जो नसीहतें की, जो बातें उस आदमी को कही, वो हम सबको सुनना चाहिए। इसमें सबके लिए नसीहत है और खास करके उन लोगों के लिए नसीहत है जिनको शादी के चंद सालों के बाद अपनी बीवी से बदबू आने लगती है, नफरत सी होने लग जाती है जब उनका जी भर जाता है। जो अपने नफ्स के पुजारी हैं, जो अपनी हवस के पुजारी हैं, जिन्हें सिर्फ बीवी में जिस्म नजर आता है, जो कुछ दिन में जी भर जाता है तो फिर वो इधर उधर ताकने झांकने लग जाते हैं। तो बाबा जी ने जो कहा वो सुनिए। बाबा जी गुस्से में आ गए और कहने लगे, कमबख्त, बेगैरत, मनहूस, शर्म कर, किसी चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा। हलाल होते हुए हराम रास्ता इख्तियार करना चाहता है। मैं कहने लगा कि मुझे अपनी बीवी से बदबू आती है, घिन आती है बाबा जी, अजीब सी नफरत पैदा होती है। उसका बुझा बुझा सा चेहरा देखकर और थका थका सा जिस्म देखकर मेरे जज्बात मर जाते हैं। बाबा जी कहने लगे कि तेरे जैसे मर्दों को हलाल में से बदबू आती है और हराम में खुशबू आती है। कुछ तो शर्म कर ले। जो घर की औरत तेरी बीवी चूल्हे की तपिश में तेरी और तेरे बच्चों के खातिर वहां पर जल रही है, जिसका हुस्न गरीबी के कीचड़ में ढल रहा है, जिसके हाथों की लकीरें बर्तन और कपड़े धो धो कर घिस रही है,
جس کے نقشے مٹ رہے ہیں، جس کی مسکراہٹ اور ہنسی مفلسی اور تیری خدمت اور غلامی کرتے کرتے بجھ رہی ہے، جس کا جسم تیرے گھر کی حفاظت کرتے کرتے تھکن سے چکنا چور ہو رہا ہے، جس کی ادائیں تیری نظر اندازی کی تپش سے دم توڑ رہی ہے، جس کا چہرہ چولہے کی آگ میں جھلس رہا ہے، جس کی آنکھیں تیرا خواب بنتے بنتے اور سب کچھ ایک دن بہتر ہو جائے گا اس دن کا انتظار کرتے کرتے اس کی بینائی، اس کی آنکھوں کی بینائی مدھم پڑ رہی ہے، تجھے ایسی عورت سے بو آتی ہے؟ تو ایک عورت کی قربانیوں کے بارے میں کیا جانتا ہے؟ ایک عورت جب بیوی بنتی ہے تو وہ کیا کیا سیکریفائسز کرتی ہے، کن کن اذیتوں سے اور کن کن مصیبتوں سے گزرتی ہے، تو جانتا ہے؟ کبھی بد کرداری کے الزام، کبھی تانے، کبھی زبان درازی کے فقرے، اپنے گھر بار، والدین، بہن، بھائی، دوست، احباب، رشتے، ناتے، اپنا بچپن، اپنا محلہ، اپنا شہر، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر تیرے نکاح میں خود کو تیرے تابع اس نے کیا ہے، اپنے سارے خواب توڑ کر تیرے خوابوں کو اپنا خواب تسلیم کیا ہے، تیری اولاد کو 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھ کر، اپنا خون پلا پلا کر، اپنا لہو پلا پلا کر خود ڈھانچہ بن گئی ہے، سارا دن تیری اور تیرے گھر والوں کی اور تیرے رشتہ داروں کی باتیں سنتی ہے، اپنی تھکن، اپنے دکھ، اپنے درد، اپنی تکلیفوں کو بھول کر وہ بستر پر تجھے مسکرا کر ملتی ہے، کبھی اس کی مسکراہٹ کو نچوڑ کر دیکھ، تجھے آنسوؤں کا دریا ملے گا۔ بے غیرت، تجھے ایسی عورت سے بدبو آتی ہے، تجھے حرام کی لذت نے اندھا کر دیا ہے، تیرے کان اس کی چیخ نہیں سن سکتے، تیری آنکھ اس کے خواب پڑھنے کے قابل نہیں ہے، تیری ناک اس کے جسم سے آتی حلال رشتوں کی خوشبو محسوس نہیں کر سکتے، تو لا علاج ہو گیا ہے، تو جا کر صدقہ کر، خدا سے اپنی ہدایت کی دعا مانگ اور توبہ کر، تب کہیں جا کر تجھے ایک عورت کا کردار سمجھ میں آئے گا، ایک بیوی کی اہمیت سمجھ میں آئے گی۔ اس لیے ریسپیکٹ ایوری وومن، ہر عورت کی عزت کرنا سیکھیے، ٹھیک ہے؟ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، اس میں آپ کو بہت سارے مسائل، فضائل، وظائف اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی، اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے، ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے، آپ ضرور وزٹ کریں۔ پیارے بھائیوں، الحمدللہ اریبا ٹورزم کا پہلا گروپ عمرہ کر انڈیا واپس لوٹ چکا ہے، تو جو لوگ عمرہ جانا چاہتے ہیں گروپ اور انڈیویجول شکل میں، آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ 15 فروری کو شب معراج کا گروپ انشاءاللہ اریبا کا روانہ ہو رہا ہے۔ آپ اگر عمرہ جانا چاہتے ہو ہمارے ان نمبرات پر کانٹیکٹ کریں، ہم آپ کو عمرے کی پوری ڈیٹیل اور معلومات دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔